वेलकम नाज़रीन में टेलीविज़न लाइन पे ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा सीनियर सियासतदान पीटीआई की एमएनए प्रेसिडेंट वुमेन विंग सिंध रह चुकी हैं नुसरत वाहिद साहिबा मेरे साथ हैं। मोहतरमा मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। जी जी हाँ, आज यौम तासीस था पीपल्स पार्टी का। उन्होंने कहा कि इमरान खान इस्तीफ़ा दें, हम मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा है, क्या कहेंगी इसके ऊपर? बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में इन्वाइट करने का। देखें, उनको पता है उनकी ग्राउंड पे क्या कंडीशन है। अभी उन्होंने देख लिया है कि पहले सिंध में इंतखाबात हुए और किस तरह वो एक चीज़ जीते हैं। वो भी उनको शायद पता हो कि वो तो चेयरमैन हैं पीपल्स पार्टी के, तो उनको शायद पता हो कि वो किस तरह वो वाली सीट जीते हैं। और इसी तरह पूरे पाकिस्तान में जो इलेक्शन हुए हैं उसका नतीजा भी उनके सामने है। फिर उन्होंने सारे 50 साल जलसे देखे, फिर उन्होंने ये आखिरी हमारी रैली और जलसा देखा। सही। तो उसके बाद ये खुशफहमी, वो कहते हैं ना कि खुशफहमी से खुशफहमी है, पास के ढोल भी सुहाने लगे। उनकी उम्र ही ऐसी है, उनका तो कोई कसूर नहीं है। उनको तो हर चीज़ बहुत अच्छी और बहुत खूबसूरत लग रही होगी, क्योंकि ज़्यादातर वक्त तो उनका बाहर गुजरता है। पाकिस्तान में तो वो हार्डली 2-4 दिन के लिए आते हैं। बाहर की दुनिया तो बहुत खूबसूरत है, इसलिए वो जितनी भी पॉजिटिविटी है वो वहाँ से लेके आते हैं। अगर फेयर इलेक्शन हुआ तो फिर नतीजा हम सब जानते हैं क्या है। आपको खुद पता है कि सियासत में मुदाखलत न करने का ऐलान हुआ तो सिलेक्टेड सियासतदान परेशान हो गए। बिलावल साहब ने ये इमरान खान के हवाले से कहा है। जी बिल्कुल बिल्कुल। हम तो सिलेक्ट होके आए थे, ये किस तरह आते हैं सारी उम्र से। सिंध में ऐसे ही हुकूमत मिल गई इनको, हमारे जीते हुए जो लोग थे उनको हराया गया और इनको लेके आया गया। सिंध में इसलिए लेके आया गया कि पीटीआई कहीं ऐसा ना हो कि पूरे पाकिस्तान से जीत जाए और उसके बाद उनके लिए मुश्किल हो जाए उसको संभालना। तो इसलिए उन्होंने ये चाल चली और ये इनको यहाँ से जिताया गया। और अब अगर फेयर इलेक्शन होता है तो आप यकीन कीजिए कि 99% लोग जो हैं, वो चाहे सिंध के हैं चाहे पाकिस्तान के किसी और हिस्से के हैं, वो सब पीटीआई को ही वोट देंगे। ये हो नहीं सकता कि किसी और को वोट मिल रहा हो, क्योंकि लोगों ने देख लिया है, जिस महंगाई का रोना रो के ये आए थे वो सबने देख लिया कि कितने ये अवाम के हमदर्द और मोहब्बत करते हैं अवाम से। इनको एक्चुअली अपने केसेस खत्म करवाने थे, नैब के थ्रू सब कुछ करवाना था, वो सब करवा लिया। आप देखें इसाक डार साहब आए, उनके भी सब एक एक करके एक एक बंदा क्लियर हो रहा है। और फिर उसके बाद कहा जाएगा कि हमने तो एक ढेले की करप्शन नहीं की। सही। इलेक्शन, खान साहब ने इलेक्शन के लिए एक पूरा, यानी कि उन्होंने स्ट्रगल की, लॉन्ग मार्चेस किए, सब कुछ हुआ, इस्तीफ़ाएँ देने का, जिस तरह असेंबली तहलील करने का। अब खान साहब तो इस्तीफ़ाएँ लेने आए थे, इलेक्शन का टाइम लेने आए थे, खुद ही असेंबलियों से जा रहे हैं, अपनी हुकूमत को छोड़ रहे हैं, असेंबली डिज़ोल्व कर रहे हैं, सब कुछ कर, और कह रहे हैं कि एक इख्तलाफ भी चल रहा है परवेज़ इलाही और पीटीआई के बीच में। क्या कहेंगी? देखिए, जो भी इस वक्त फैसला किया है वो बेइंतहा समझदाराना फैसला है। वो जो भी कहते रहे पहले, इससे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वक्त के साथ साथ आपको उसके हिसाब से फैसले लेने होते हैं, डिसाइड करना होता है क्या चीज़ सही है और क्या चीज़ सही नहीं है। अब जो उन्होंने फैसला किया है तो उस पर सब के सब पार्टी के कारकुन राजी हैं, रुकन का राजी हैं। आप परवेज़ इलाही की बात करें, परवेज़ इलाही ने भी यही कहा है कि जो खान साहब कहेंगे, जिस वक्त कहेंगे, हम उनकी कहने के ऊपर अमल करेंगे। तो मेरा नहीं ख्याल कि परवेज़ इलाही और हम लोगों के बीच में कोई इख्तलाफ चल रहा है। तकरीबन रोज़ाना ही उनकी मुलाकात होती है खान साहब से जाके, वहीं लाहौर में ही होते हैं वो भी। तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई इस तरह की चीज़ है, क्योंकि वो और यूनुस इलाही, उन लोगों ने लिटरली ये बात की है कि हम खान साहब के साथ हैं और जो फैसला वो करेंगे वो हम मान रहे होंगे। नुसरत भाई साहब, जिस तरह इमरान खान साहब के 2 स्टेटमेंट आपकी नज़र से भी ज़रूर गुजरे होंगे कुछ दिन पहले। एक तो अब उन्होंने अमेरिका के हवाले से उन्होंने कहा ये साजिश तो अब पीछे रह गई, इस्टेब्लिशमेंट की नई क़यादत आई, नए आर्मी चीफ आए, उनको मुबारकबाद दी है, अच्छी बात है, ज़बरदस्त बात है। अब इस्टेब्लिशमेंट के साथ और अमेरिकन के साथ उनकी कन्फ्रंटेशन नहीं है, अब डैमेज कंट्रोल करेंगे कि ताल्लुकात बेहतर हो। अब मुकाबला होगा पीपल्स पार्टी, नून लीग और JUIF। और दूसरा, खान साहब के ऊपर जो हमला हुआ बड़ा अफसोसनाक हुआ,
اس کو پورے پاکستان کو ہمیں بڑا افسوس، اس کی جو ہے نا جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. لیکن خان صاحب کو اس چیز کا بھی احساس ہوا کہ اسٹریٹ پاور میرے پاس نہیں ہے. ووٹ لوگ دیتے ہیں لیکن اسٹریٹ پاور جتنی ہونی چاہیے تھی وہ نہیں ہے. کیا کہیں گی؟ یہ کس نے کہا اسٹریٹ پاور نہیں ہے؟ میں نے سوال کیا کہ خان صاحب نے اینالائز کیا ہے کہ اسٹریٹ پاور نہیں ہے. ووٹ پاور تو ہے، اسٹریٹ پاور نہیں ہے. اسٹریٹ پاور نہیں ہے، یہ کیا مطلب؟ یہ کیا کوئسچن ہے؟ کوئی مطلب کوئی اندھا بہرا گونگا؟ میں نے اتنے لوگ نہیں نکلے. جس طرح خان صاحب کے اوپر حملہ ہوا، کراچی بند نہیں ہوا، پنجاب بند نہیں ہوا، احتجاج نہیں ہوا. صدر سے لے کے رحمان آباد تک اتنی دنیا تھی، اتنی دنیا تھی، اتنی دنیا تھی کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. صرف اس کراؤڈ سے نکل کے آنا ہم لوگوں کو 1.5 کلومیٹر پیدل چلنا پڑا ہے گاڑی کے تک پہنچنے کے لیے، اور اس کے بعد ہم 2.5 گھنٹے میں اسلام آباد پہنچے ہیں، اتنی نزدیک 15 منٹ کے ڈسٹنس کے لیے. لوگ نہیں تھے، لوگ پیدل آئے جا رہے تھے. جلسہ ختم ہو گیا تھا، لوگ پتہ نہیں کہاں سے ختم ہو گیا، خان صاحب چلے گئے، اس طرح کر کے بھاگے چلے آ رہے تھے. لوگ نہیں تھے. یہ کون کہتا ہے بھائی لوگ نہیں تھے؟ اگر ابھی بھی لوگ نہیں تھے تو لوگ پھر نہیں ہیں. پورے پاکستان میں کوئی بندہ ہی زندہ نہیں ہے، سب مر گئے، اس لیے کوئی نہیں آیا وہاں پہ. میڈم آپ کو مجھے ہاں ایک بات میں آپ سے پوچھوں، اگر لوگ بھی اتنے ہی تھے جس طرح آپ کریں، آپ کا پوائنٹ آف ویو آپ جتنے بھی کہیں، مجھے اس سے کوئی انکار نہیں ہے، لوگ بھی اتنے تھے، بہت لوگ تھے، پھر لانگ مارچ اسلام آباد بھی نہیں آیا، دھرنا بھی نہیں ہوا، اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ کو نہیں پتا کیا وجہ ہے؟ خان صاحب نے جیسے یہ بات کی کہ اسلام آباد جانا ہے، اس پہ لوگوں نے لبیک اتنے نعرے لگائے کہ بس ابھی جانا ہے، لیکن ان کا نہیں. میں کوئی کنسنٹریشن نہیں چاہتا. میری فوج، میرا پولیس، میرے عوام سب میرے اپنے. میں نہیں چاہتا کہ کسی قسم کا کوئی نقصان ہو کسی کو بھی، کسی ایک انسان کو بھی، کیونکہ وہ خود اس وقت بیٹھے ہوئے تھے 4 گولیاں کھا کے. کوئی سوچ سکتا ہے کہ ایک بندہ 4 گولیاں کھا کے 15-20 دن کے اندر اندر دوبارہ آ جائے؟ اور کس طرح ہیں وہ کلچز پہ چلتے ہوئے. کبھی کسی نے سوچا کہ عمران خان کلچز پہ چل رہے ہوں گے؟ لیکن بہرحال ہمت تو ان کی اللہ نے ان کو دی ہوئی ہے اتنی زیادہ کہ اس سے فرق ہی نہیں پڑا. لوگ جانا چاہتے تھے لیکن انہوں نے یہ فیصلہ بار بار وہ یہ فیصلہ اس لیے ختم کرتے ہیں کہ وہ چاہتے نہیں کہ ان کی وجہ سے کوئی خون ریزی ہو، ملک میں کوئی ایسی چیز ہو جس کی وجہ سے لوگوں کو نقصان پہنچے. تو یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ وہ ایک پیسفل آدمی ہے جو 60 جلسے کر کے بھی ادھر سے ادھر کوئی گملہ تک نہیں ہوتا. اور اس ریلی اتنے دنوں سے چل رہی تھی، وہ کس طرح اس کو سبوتاج کرنے کی کوشش کی گئی. لیکن پھر بھی ہم نے دیکھا کہ وہ چاہے اسد عمر لیڈ کر رہے ہوں، چاہے پرویز خٹک لیڈ کر رہے ہوں، چاہے شاہ صاحب لیڈ کر رہے ہوں، وہ ریلی اسی طرح ہی چلتی گئی، ہر شہر سے اسی طرح چلتی گئی. لوگ محبت کرتے ہیں، لٹرلی محبت کرتے ہیں، اور یہ محبت کوئی عام محبت نہیں ہے، یہ اللہ نے لوگوں کے دلوں میں ڈالی ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ اس کے لیے صرف اور صرف عمران خان کا کینسر ہاسپٹل کی وجہ سے لوگوں کی دعائیں جو وہاں سے نکلتی ہیں اس کا کوئی نعمل بدل نہیں. صحیح کہہ رہے ہیں، دعاؤں کا تو کوئی بھی نعمل بدل اس دنیا میں نہیں ہے، دعائیں ہی تو سب کچھ ہے. آپ کی بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم دیا. بریک جو ٹائم تھا بریک ہم ہوتا ہے.